का मुसलमान का ईमान है रमज़ान, ईमान है रमज़ान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, आपका मेज़बान कैसर महमूद सिद्दीकी ईमान रमज़ान ट्रांसमिशन के एक खुसूसी सेशन के साथ आप लोगों के सामने हाजिर है। अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ानुल मुबारक के इस अय्याम बाबरकत में हम ज़िला गांछे के मुख्तलिफ़ टैलेंट और मुख्तलिफ़ चेहरों को यहाँ पे मौका दे रहे हैं, जो नहायत ही पुरजोश आब व ताब के साथ अपना फ़न का, अपनी काबिलियत का मुज़ाहिरा कर रहे हैं। और हम भी यही चाहते हैं कि ज़िला गांछे अमन, रवादारी, उख़ुवत, अदब हर लिहाज से देखा जाए तो ज़िला गांछे उन तमाम लिहाज से पुर हैं। तो इनमें एक सेशन हमने उलमाए कराम के साथ किया, मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र के उलमा को हमने यहाँ पे मदऊ किया, मुख्तलिफ़ आवाज़ जो बेहतरीन ले सुर रखने वाले नौजवान और नौनिहालों को हम मौका दे रहे हैं। आप सब बखूबी वाकिफ़ हैं। तो हमारे ज़िला गांछे का एक हुस्न अदब है। अदब में ज़िला गांछे हर दौर में सफ़े अव्वल में रहे हैं। अदब के बग़ैर मुआशरे के अंदर तरक्की मुमकिन ही नहीं है। तो इस अदब के बेड़े को लिए हमारे चंद नौजवान इस वक्त भी सरगर्म अमल हैं। तो अदब में एक शोबा शायरी का है। शायरी मुर्दा कौमों को ज़िंदा करने में कलीदी किरदार अदा करता है। एक शायर फरमाता है, शायरी क्या है दिली जज्बात का इजहार है, शायरी क्या है दिली जज्बात का इजहार है, और दिल अगर बेकार है तो शायरी बेकार है। तो ज़िला गांछे खपलू के दो मोतबर शायर आज हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा बने। मैं इन दोनों शख्सियत की तरफ बढ़ना चाहता हूँ। मेरी मुराद है एक मोहतरम खादिम नूरी साहब, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, गुलिस्तान अदब के आप रूह रवां हैं। यहाँ के मुशायरों में आप इनको आगे ले जाने में आप देखते रहते हैं, सरगर्म अमल हैं। साथ ही साथ मोहतरम शफ़ी हलीम साहब नहायत ही खूबसूरत लब लहजे के शायर हैं। मैं सबसे पहले खादिम साहब की तरफ बढ़ना चाहता हूँ। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारी इस खुसूसी ट्रांसमिशन के लिए आपने वक़्त दिया। तो बहुत शुक्रिया सर। सबसे पहले मैं इस ईमान रमज़ान ट्रांसमिशन के होस्ट जनाब कैसर महमूद सिद्दीकी साहब, आपको खुलूसी दिल से शुक्रिया अदा करूँगा आपका। और बराबर में गांछे डेली गांछे टीवी के एडमिन जनाब ज़ुल्फ़िकार अली सिद्दीकी साहब रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो इनका भी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। क्योंकि बंदा नाचीज़ को, बंदा गुनहगार को इस मुतबर्रिक प्रोग्राम में मदऊ करके यकीनन आपने मेरी हौसला अफजाई फरमाई, बहुत शुक्रिया। तो बिलाशुबा इस रमज़ान मुबारक के आपके जो प्रोग्राम हैं मुख्तलिफ़ हवाले से, उसको मैं बारहा में भी सुनता हूँ, बहुत ही अच्छा प्रोग्राम जा रहा है। तो इंशाल्लाह आपने बड़ा चढ़ा के कहा, चूँकि बंदा नाचीज़ जो है इस काबिल नहीं है, तो बाहर के आपकी दावत को सर तस्लीम खम पेश करते हुए यहाँ आए हैं। और वो कि इससे पहले कि आपके जो प्रोग्राम है जिसमें जो नन्हे मुन्ने बच्चों को यहाँ पर आपने लाकर उनसे जो है नात रसूल मकबूल हमारे तमाम सामीन और नाज़रीन तक पहुँचाई इंतहाई खूबसूरत आवाज़ में, तो बिलाशुबा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक मैं अदब के तालिब इल्म होने के नाते मैं इस हद तक जानता हूँ कि इस दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा किताबें, कुतुब और रसाइल जिस शख्सियत पर लिखी गई वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। और इसके अलावा इस दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा शायरी जिस शख्सियत पर और जिस हस्ती पर हुई वो भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। लिहाजा मैं भी मुनासिब समझूँगा कि इस प्रोग्राम में सबसे पहले नात रसूल मकबूल के चंद अशार हमारे तमाम सामीन और नाज़रीन तक पहुँचाऊँ। अर्ज़ किया है इरशाद जनाब कि कुफ्र के तारीकियों को जिसने बख्शा है ज़िया, वाह वाह वाह, जिसने जुल्मत में जलाया प्यारो उर्फत का दिया, वाह, मुफलिसों का सर शहंशाहों से भी ऊंचा किया, बाप जैसा प्यार जिससे सब यतीमों को मिला, वो मोहम्मद मुस्तफ़ा खैरुल वरा की ज़ात है, वो मोहम्मद मुस्तफ़ा खैरुल वरा की ज़ात है। ए शहे रोज़े जज़ा
آپ کی کیا بات ہے، واہ واہ، پیشہ ہے روز جزا آپ کی کیا بات ہے۔ ماشاءاللہ نوری صاحب نے خوبصورت لب و لہجے کے ساتھ بارگاہ رسالت مآب میں اپنے محبت والہانہ محبت کا اظہار کیا۔ ہمارے ساتھ کسی تعارف کے محتاج نہیں، قابل شاعر ہیں شفیع حلیم صاحب۔ سر ہم آپ کو بھی ہماری اس پلیٹ فارم پر خوش آمدید پیش کرتے ہیں، تو آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں آپ بھی اپنا کوئی کلام ہمیں سنا دیں۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں اس خوبصورت گلدستے کو جس نے سجایا ہے، ہمارے مہمان یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں، ہمارے میزبان جناب قیصر محمود صدیقی صاحب اور ڈیلی گانشے کے یہاں پہ ذوالفقار صدیقی صاحب، ان دونوں کا میں انتہائی تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنی اس رمضان ٹرانسمیشن کے اس بہترین اس گلدستے میں اہل ادب کے لیے بھی ایک موقع فراہم کیا، اور گانچھے کے شعراء کی نمائندگی کے لیے ہم جیسے ادنا سے شعراء کو جو نا یہاں پہ اعزاز بخشا کہ آپ لوگوں کے درمیان ہم حاضر ہو گئے۔ تو یقیناً شعر و شاعری ادب کی ایک بہت اعلیٰ اور بہترین صنف ہے، جس سے نہ صرف انسانوں نے خدا شناسی کا ایک راہ ڈھونڈا ہے، بلکہ شعر و شاعری اور یہ کلام انسان کو اصلاح معاشرہ، اصلاح کردار اور ساتھ ساتھ معاشرتی انقلاب، سماجی انقلاب اور خصوصاً نظریاتی انقلاب لانے میں بھی اس کا بہت کردار رہا ہے۔ ماشاءاللہ، بالکل بے شک۔ دوسری طرف حمد و ثنا، مدح و سرا اور نعت مرثیہ، یہ تمام شاعری کا جو ہے نا ایک بہترین ہمیں پہلو نظر آتے ہیں شعر و شاعری کا، اور یہ ادب کا ایک بہترین پہلو ہے۔ تو اس زمین میں ہم شعرائے بلتستان کو یہ موقع دیا، خصوصاً شعرائے گانچے کی نمائندگی کے لیے ہمیں یہاں پہ مدعو کیا، میں تہ دل سے ایک دفعہ شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ایک حمدیہ کلام یہاں پہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ عرض ہے مالک دو جہاں خالق لم یزل، مالک دو جہاں خالق لم یزل، حمد کل تیری شان خالق لم یزل۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیا کہنے، تو نمود زمین و زمان خشک و تر، تو وجود جہاں خالق لم یزل، تو آیا عرش پر ذو فشاں فرش پر، تو آیا عرش پر ذو فشاں فرش پر، تو یہاں تو وہاں خالق لم یزل، تو یہاں تو وہاں خالق لم یزل، دم بدم ہر زروح ہے تیرا نغمہ، دم بدم ہر زروح ہے تیرا نغمہ، کو بکو ہے ازاں خالق لم یزل، کو بکو ہے ازاں خالق لم یزل، اور تجھ سے روشن زمین آسمان کہکشاں، تجھ سے روشن زمین آسمان کہکشاں، ہے مکان لا مکان خالق لم یزل، ہے مکان لا مکان خالق لم یزل، اور تو الف تو ہے لام تو لہو تو ہی ہو، اور تو الف تو ہے لام تو لہو تو ہی ہو، کل میں تو جز ہے یاں خالق لم یزل، کل میں تو جز ہے یاں خالق لم یزل، دم بدم ہر قدم آب ہو سے صدا، دم بدم ہر قدم آب ہو سے صدا، تر ہو میری زبان خالق لم یزل، تر ہو میری زبان خالق لم یزل۔ ماشاءاللہ، کیا کہنے، بارگاہ ہے رب العزت میں کس خوبصورتی کے ساتھ شعر پیش کر رہے تھے شفیع علیم صاحب۔ میں دوبارہ خادم نوری صاحب کو زحمت دوں گا کہ آپ 2-3 اشعار اپنے کلام سے سنائیں ہمارے سامعین ناظرین کو۔ بہت شکریہ سر۔ تو سر جس محفل میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذکر ہو، بات ہو، اس محفل میں یقیناً آل محمد کا ذکر ہونا چاہیے۔ کیا کہنے، تو میں مناسب سمجھوں گا چند اشعار ہیں جو امام اعلی مقام کے حضور میں نے پچھلے سال تحریر کی تھی، جو ہمارے تمام سامعین و ناظرین تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ارشاد جناب، ارشاد۔ کچھ یوں عرض کیا ہے کہ خدا نے نور بخشا ہے محمد کے گرانے پر، واہ واہ واہ، خدا نے نور بخشا ہے محمد کے گرانے پر، کرم کرنا میرے آقا ذرا سا مجھ دیوانے پر، کرم کرنا، واہ واہ، خدا نے نور بخشا ہے محمد کے گرانے پر، کرم کرنا میرے آقا ذرا سا مجھ دیوانے پر، اور ہوائیں رقص کرتی تھی
غدیر خم کے میدان میں ہائے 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 کیا کہنا ہے. ہوائیں رقص کرتی تھی غدیر خم کے میدان میں، واہ واہ نبی نے ہاتھ جب رکھا علی مولا کے شانے شانے پر. پر. واہ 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 دوبارہ واہ کیا کہنا. ہوائیں رقص کرتی تھی غدیر خم کے میدان میں، واہ. نبی نے ہاتھ جب رکھا علی مولا کے شانے پر، واہ واہ. اور انہیں دوزخ میں جلنے سے میرے مولا بچائے گا. ہائے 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 انہیں انہیں دوزخ میں جلنے سے کیا میرے کہنا مولا خادم بھائی، کیا بچائے کہنا. گا. واہ واہ جو رکھتا ہو علی کا نام لحد میں بھی سرہانے پر، واہ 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 واہ. جو رکھتا ہو علی کا نام سبحان اللہ سبحان اللہ. لحد میں بھی سرہانے پر، سبحان اللہ. اور تمنا دل کے گوشے میں یہی نوری کی باقی ہائے ہے. ہائے ہائے. تمنا دل کے گوشے میں یہی نوری کی باقی ہے. ہماری دم نکل جائے علی کے آستانے پر. واہ واہ ہماری واہ دم نکل جائے واہ واہ واہ. علی کے آستانے پر. تو ماشاء اللہ جزاک اللہ نوری صاحب، کیا خوبصورت، کیا منظر کشی آپ نے کی. اللہ آپ کی شاعری میں مزید چاشنی عطا فرما. میں شفیع حلیم صاحب سے دوبارہ گزارش کروں گا مختصراً 2-3 بند آپ اپنے کسی دوسرے کلام سے آپ ہمارے سامعین کے نظر فرمائیں. شکریہ. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو میں سمجھتا ہوں کہ شعر و شاعری نہ صرف ہمیں لوگ اکثر سوچتے ہیں کہ شعر و شاعری میں بس یہ غزل ہی ہے، اس کے بعد باقی چیزیں ختم ہیں، لیکن شعر و شاعری ایک وسیع میدان ہے. اس کے اندر آپ حمد باری تعالیٰ سے لے کر آپ اپنے تمام در خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں. آپ اصلاح معاشرے کے لیے اس میں اظہار خیال کر سکتے ہیں، اپنے تخیل کو آپ بلندیوں تک لے جا سکتے ہیں. بالکل. اور بہت سی چیزیں ہیں. تو ان میں سے میں ایک نعتیہ کلام آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں. بسم اللہ. یہ نعت جو ہے ایک شاعری کی ایک صنف ہے جسے انگلش میں بلینک ورڈز کہتے ہیں، بلینک ورڈز. ٹھیک. اور اردو میں اسے میرے خیال سے نظم معرہ کہتے ہیں. ماشاء اللہ. تو ہمارے ہم جیسے چھوٹے شاعروں کے لیے، سیکھنے والوں کے لیے ایک بہترین ایک طرح ہے بسم اللہ. جس کے ذریعے ہم اپنی شاعری کو پرورش کر سکتے ہیں. چونکہ اس میں ہم بند کا جو ہے نا قافیہ ردیف کا پابندی نہیں کرتے، بلکہ اس میں وزن کا خیال رکھتے ہیں. آزاد. ماشاء اللہ. آزاد نظم جسے کہتے ہیں. تو اس میں ایک نظم ہے، نعت ہے. یا نبی صلی علی، یا نبی صلی علی، یا نبی صلی علی، یا نبی صلی علی. چاند تاروں کی ضیا، روشنی پھول صبا، واہ واہ واہ. مان نظاروں کی جلا، یہ وسیع ارض و سما ہے ہوئی سب کو عطا، آپ سے حسن ادا. واہ واہ واہ. یا نبی صلی علی، یا نبی صلی علی. کیا کہنا ہے. عظمت نوع بشر، رحمت کل دہر، ظلمت شب میں سحر، صورت شمس و قمر. یہ سب حضور پاک کی شان ہے. شان کیوں نہیں. بالکل. رب کا محبوب ازل، سب کا اے نور نظر. یا نبی تجھ سے دہر، تجھ سے ہے بر و بحر، تجھ سے خورشید و قمر، تجھ سے توحید و خبر، تجھ سے ہی گل و شجر، اور نہیں کوئی مگر بہترین تجھ سا بشر. یا نبی صلی علی، یا نبی صلی علی، تو ہی عالم کا کنول. یا نبی صلی علی، یا نبی صلی علی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت زبردست، نہایت ہی خوبصورت آپ نے یہاں پہ مضمون نویسی کی. بہت زبردست انداز میں آپ نے بارگاہ رسالت مآب میں آزاد آپ نے نظم لکھا. یہ پروگرام اختتام کی طرف بڑھ رہا. میں زحمت دوں گا دونوں شعراء کو، آپ زیادہ نہیں، مختصراً 2 یہ بند یا 3 بند اپنے کسی دوسرے کلام سے ہمارے سامعین کی نظر کریں. اس کے بعد میں گانچے کے ان معتبر شعراء سے اجازت چاہوں گا. خادم نوری صاحب. بہت شکریہ سر. اولاً اس کو تمام سامعین و ناظرین تک پہنچانے سے پہلے میں مناسب سمجھتا ہوں 2 لفظ شیئر کروں. سر آپ دونوں سے یہ توقع رکھتا ہوں، قیصر محمود صدیقی ماشاء اللہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک انفرادی صلاحیت سے نوازا ہے، اور برادر اپنا ذوالفقار علی صدیقی یقیناً گانچے ٹی وی جو ہے علاقے کے اندر، بلتستان کے اندر، نہ صرف یہاں کے ٹوریزم کو پروموٹ کرنے میں ان کا کردار ہے، بلکہ اس دفعہ میرے خیال سے تاریخ میں پہلی دفعہ اس رمضان المبارک میں خصوصی اس ٹرانسمیشن کا جو ہے آپ نے سلسلہ شروع کیا ہے. مجھے امید ہے کہ آئندہ آنے والے سالوں میں بھی تفصیل کو جاری و ساری رکھیں گے. تو صرف 2 شعر میں پیش کر کے اجازت چاہوں گا. تو عرض کیا ہے کہ عارفانہ کلام ہے سر، کہ مجھے عشق الہی میں
दामन को भिगोना है, आए हाय हाय, मुझे इश्क इलाही में दामन को भिगोना है, वाह वाह वाह, कश्ती ये जहांदारी साहिल पे डबोला है, वाह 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 वाह, क्या कहने, मुझे इश्क इलाही में दामन को भिगोना है, क्या कहने खादिम भाई, कश्ती ये जहांदारी साहिल पे डुबोना है, और यूं इश्क मजाजी में यूं उम्र गुजारी है, हाय हाय, इश्क मजाजी में यूं उम्र गुजारी है, अब याद इलाही में दामन को भिगोना है, क्या अब याद इलाही में माशाल्लाह दामन को भिगोना है, वाह वाह, और अब डलती जवानी में ये बात समझ आई, दुनिया तो हकीकत में 2 दिन का खिलौना हाय, है। हाय, हाय। और मक्ता कुछ यूं है इरशाद, कि इरशाद सर, इरशाद। सब्र की दामन को नूरी तो पकड़ रखो, हाय हाय हाय, सब्र की दामन को नूरी तू पकड़ रखो, दुनिया में मोहब्बत की गर बीज को बोना हाय है, हाय हाय, दुनिया में मोहब्बत की गर बीज को बोना है। बहुत माशाल्लाह नहायत ही सबक आमोज़ पैगाम अपने अशार के ज़रिए आप तक पहुंचा रहे थे खादिम नूरी साहब। मैं शफ़ी हलीम साहब से गुजारिश करूंगा आप भी अपने ताज़ा कलाम में से 2-3 बंद आप सुनाएं। शुक्रिया। इस्लाही माशरे के लिए एक कलाम हाजिर है। कहते हैं ज़िंदगी को सूरत गुलजार होना चाहिए, वाह, जिंदगी को सूरत गुलजार होना चाहिए, प्यार उल्फत की यहाँ महकार होना चाहिए, प्यार उल्फत की यहाँ महकार होना चाहिए। ये हसद ये बददिली बेजा किसी से दुश्मनी, ये हसद ये बददिली अच्छा कलाम है, बेजा किसी से दुश्मनी, छोड़ दो ये सब यहाँ सब यार होना चाहिए, छोड़ दो ये सब यहाँ सब यार होना चाहिए। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। जो भी बोती है अदू की बीच इंसानों के बीच, जो भी बोती है अदू के बीच इंसानों के बीच, ऐसी दिखानों को दुनिया पार होना चाहिए, ऐसी दिखानों को दुनिया पार होना चाहिए। एक अच्छाई पे मत बोलो कि मैंने ये किया, एक अच्छाई पे मत बोलो कि मैंने ये किया, ऐसी अच्छाई यहाँ 100 बार होना चाहिए, ऐसी अच्छाई यहाँ 100 बार होना चाहिए। है ये जीवन 4 दिन की दफन कर दो नफरतें, है ये जीवन 4 दिन की दफन कर दो नफरतें, हर किसी को हर किसी से प्यार होना चाहिए, हर किसी को हर किसी से प्यार होना चाहिए, जिंदगी को सूरत गुलजार होना चाहिए। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या कहना, ज़िंदगी को सूरत गुलजार होना चाहिए। शफ़ी हलीम साहब अपना इस्लाह माशरे पर आप शेर सुना रहे थे। मैं हमारी इस खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन के इस प्लेटफार्म पे आप दोनों मोतबर शोरा जो आप हमारी कॉल पर तशरीफ़ लाए, मोहतरम खादिम नूरी साहब और शफ़ी हलीम साहब, आप दोनों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। बस इख्तितामी में भी आप लोगों को देखा देखी थोड़ा बहुत लिखने की कोशिश करता हूँ, तो इस प्लेटफार्म की वसातत से अपना एक छोटा सा कलाम जो कि मैंने इसका नाम दर्द दिल रखा है वो सुना के जाते। मैं जी बर के कलम के नोक से अशार लिखूंगा, मैं जी बर के कलम की नोक से अशार लिखूंगा, और मैं लिखूंगा जो बरहक हो वही हर बार लिखूंगा, मैं लिखूंगा जो बरहक हो वही हर बार लिखूंगा, क्योंकि मिली है ये वरासत तो हमें इकबाल के दर से, मिली है ये वरासत तो हमें इकबाल के दर से, खुदा का फजल शामिल हो वही अफकार लिखूंगा, खुदा का फजल शामिल हो वही, और मैं लिखूंगा जनाब शेख जो सच है वही बातें, मैं लिखूंगा जनाब शेख जो सच है वही बातें, कोई खुश हो न हो मैं बरसरे बाजार, कोई खुश हो न हो मैं बरसरे बाजार लिखूंगा। और हमारे माशरे में ज़रूरत है बुग़्ज़ कीना अदावत से नहीं बनती कोई कौमें, बुग़्ज़ कीना अदावत से नहीं बनती कोई कौमें, मुसलमानों का जो शेवा है वो आसार लिखूंगा, मुसलमानों का जो शेवा है वो आसार लिखूंगा, और दिलों को तक़वियत मिलती है आका की मोहब्बत से, दिलों को तक़वियत मिलती है आका की मोहब्बत से, मैं जज्बे से सनाए अहमद मुख्तार लिखूंगा, मैं जज्बे से सनाए अहमद मुख्तार लिखूंगा। और नूरी साहब आखिरी जो मक्ता है, मेरा मौजू रवादारी मोहब्बत अमन उल्फत है, मेरा मौजू रवादारी मोहब्बत अमन उल्फत है,
یہ درد دل لیے میں ہر گھڑی اشعار لکھوں گا. واہ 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 یہ درد دل لیے میں ہر ہر گھڑی گھڑی اشعار لکھوں گا. بہت زبردست. میں جذبے سے ثنائے احمد مختار لکھوں گا. اچھا کلام. آج کی اس خصوصی ادبی نشست ہمارے ایمان رمضان کے اس پلیٹ فارم سے میں اجازت چاہوں گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ.